तीन तरह के लोग होते हैं। एक वो होते हैं कि जो दुरूद पाक नहीं पढ़ते, क्योंकि उनको पता नहीं होता कि दुरूद पाक कितनी बरकतों वाला वजीफा है, कितनी रहमतों वाला वजीफा है और कैसा मुश्किल कुशा वजीफा है और इसके फजल और बरकत कितने ज्यादा हैं। दूसरे वो लोग होते हैं कि जो दुरूद पाक पढ़ते तो हैं लेकिन मुस्तकिल मिजाजी के साथ नहीं पढ़ते। कभी थोड़ा पढ़ते हैं तो कभी ज्यादा पढ़ते हैं, कभी दिल किया तो पढ़ लेते हैं और बाज़ वक़्त यूं होता है कि कई कई दिन दुरूद पाक पढ़ते ही नहीं है। कभी तो दुरूद पाक के फजल और बरकत सुन लिए, किसी किताब में पढ़ लिए, या दुरूद पाक से मुतलिक कोई वाक़या पढ़ लिया या कोई दुरूद पाक से मुतलिक बयान सुन लिया तो दुरूद पाक का जहन बना और चंद दिन दुरूद पाक कसरत से पढ़ते हैं। फिर कुछ दिनों बाद वैसे ही मामूल के मुताबिक अपनी जिंदगी की तरफ लौट जाते हैं और दुरूद पाक पढ़ना छोड़ देते हैं। तीसरे वो लोग होते हैं कि जो पाबंदी के साथ, तवज्जो के साथ और खुशो खुजो के साथ और दुरूद पाक को वक्त देते हैं और तवज्जो के साथ रोजाना मुस्तकिल मजाजी के साथ दुरूद पाक पढ़ते हैं। ये वो लोग होते हैं कि जिन्होंने कुछ अहदाफ मुकर्रर किए होते हैं कि रोजाना हमने इतना दुरूद पाक पढ़ना है, इस वक्त पढ़ना है, इस तरीके के मुताबिक पढ़ना है, हमारा मंथली इतना दुरूद पाक पढ़ा जाना चाहिए, ईयरली इतना दुरूद पाक पढ़ा जाना चाहिए। कुछ अहदाफ उन्होंने मुकर्रर किए होते हैं। तो इन लोगों पर क्या क्या करम नवाजी होती है, ये तीसरे जो पर्सन्स हैं, जो स्पेशल लोग हैं जिन्होंने दुरूद पाक को वक्त दिया है, जो दुरूद पाक को बड़ा बरकत वजीफा समझकर इसकी कसरत करते हैं और टाइम देते हैं दुरूद पाक को, और जब तवज्जो के साथ दुरूद पाक पढ़ते हैं तो फिर इन पर कैसे अल्लाह की रहमतों का नज़ुल होता है। आज का जो टॉपिक है बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो जहां उन लोगों के लिए है कि जो दुरूद पाक नहीं पढ़ते, वहीं उन लोगों के लिए भी है कि जो दुरूद पाक कभी पढ़ते हैं तो कभी नहीं पढ़ते, कभी थोड़ा पढ़ते हैं तो कभी ज्यादा पढ़ते हैं और कभी बाज़ औक़ात कई कई दिन दुरूद पाक नहीं पढ़ते। और उनके लिए भी है कि जो दुरूद पाक तवज्जो के साथ पढ़ते हैं ताकि उनको बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिले कि जो मुस्तकिल मिजाजी से पढ़ते हैं जब वो भी इसको सुनेंगे तो उनके एतिकाद में, दुरूद पाक की मोहब्बत में बहुत ज्यादा इजाफा होगा। सबसे पहले बात करते हैं उन लोगों की कि जो दुरूद पाक नहीं पढ़ते, उनको पता ही नहीं होता कि दुरूद पाक कितना बाबरकत वजीफा है। अच्छा, जिंदगी टेंशनों में गिरी होती है, मुसीबतों में, तकलीफों में, अब आफतों में, बलाओं में, वबाओं में, घरेलू नाचाकियां, औलाद की टेंशन, रिस्क की टेंशन, कर्जे की टेंशन और बेऔलादी की टेंशन, रिश्तों की बंदिश की टेंशन, घरेलू नाचाकियां, तरह तरह के मसाइल में गिरे होते हैं, लेकिन फिर भी दुरूद पाक नहीं पढ़ते क्योंकि उनको पता ही नहीं होता कि दुरूद पाक कितना बाबरकत वजीफा है, किस तरह बंदे की लाइफ चेंज हो जाती है, जिंदगी बदल जाती है, बंदे की रूहानियत बदल के रख देता है दुरूद पाक के। वही बंदा कि जो बहुत ज्यादा फासिक फाजिर होता है, बहुत बड़ा गुनहगार होता है, नमाज रोजे से दूर होता है, अल्लाह के अहकामात से मुंह मोड़े हुए होता है, अल्लाह की नाफरमानी पर डटा हुआ होता है, दलेर होता है और जिंदगी उसकी रहमत से दूर होती है और गुनाहों में गुजर रही होती है, उसकी जिंदगी में कोई सुकून, चैन, राहत कुछ नहीं होता, कामयाबी, कामरानी उससे मुंह मोड़े हुए होती है, लेकिन फिर भी वो दुरूद पाक नहीं पढ़ता तो वो शख्स जान ले कि दुरूद पाक का वजीफा ऐसा बाबरकत वजीफा है। देखिए, हदीस तैयबा में आया कि हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स किसी परेशानी या मुसीबत में मुब्तला हो वो कसरत से मुझ पर दुरूद पाक पढ़े, क्योंकि दुरूद पाक परेशानियों, दुखों और मुसीबतों को ले जाता, रिस्क बढ़ाता और हाजतें बढ़ाता है। हर तरह की टेंशन, मुसीबत, परेशानी दुरूद पाक की कसरत करने की बरकत से दूर होती है और हाजात पूरी होती हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो दुरूद पाक नहीं पढ़ते। ऐसे ही एक शख्स था जो हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक नहीं पढ़ा करता था, तो उसे ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई, लेकिन हुजूर ने उसकी तरफ तवज्जो न फरमाई। तो उसने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप मुझसे नाराज हैं? तो हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, नहीं। तो फिर उसने अर्ज की, फिर मेरी तरफ तवज्जो क्यों नहीं फरमा रहे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? तो हुजूर ने फरमाया कि मैं तुम्हें नहीं जानता, मैं तुम्हें नहीं जानता। उसने अर्ज की, हुजूर आप मुझे नहीं जानते? आप तो एक शफीक बाप से बढ़कर अपने उम्मतियों पर मेहरबान हैं और उलमा ने फरमाया है कि आप अपने हर एक उम्मती को पहचानते हैं और आप फरमा रहे हैं कि आप मुझे नहीं जानते। तो हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि बेशक उलमा ने ठीक कहा, लेकिन तुमने मुझ पर दुरूद भेजकर अपनी तवज्जो मेरी तरफ नहीं दिलाई।
میں اپنے امتیوں کو ان کے درود پاک کی کثرت کرنے کے سبب پہچانتا ہوں. جو جتنا زیادہ درود پاک پڑھتا ہے اسے اتنا زیادہ جانتا ہوں. جو جتنا زیادہ درود پاک پڑھتا ہے اسے اتنا زیادہ جانتا ہوں. تو جب وہ شخص اگلے دن سو کر اٹھا تو اس نے مصمم ارادہ کر لیا کہ درود پاک کی کثرت کرنے کو ہی اپنا وظیفہ بنا لینا ہے. بس پھر درود پاک کی کثرت کرنا اس نے شروع کر دی. توجہ کے ساتھ اور خوشو خضوع کے ساتھ پابندی کے ساتھ درود پاک پڑھنا شروع کر دیا. اور پھر کچھ عرصے بعد اس پر دوبارہ کرم ہوا. اس کی قسمت انگڑائی لے کر جاگ اٹھی. خواب میں مدینے والے مصطفیٰ تشریف لائے اور فرمایا کہ اب میں تمہیں جانتا بھی ہوں اور بروز قیامت تمہاری شفاعت بھی کروں گا. سبحان اللہ. ایسا ہی ایک اور واقعہ، ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ مجھ پر کرم ہوا. میں خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ میں مسجد نبوی شریف علی صاحب الصلوۃ والسلام میں موجود ہوں اور وہاں دیکھتا ہوں کہ کچھ نورانی پہاڑ ہیں. کچھ چھوٹے ہیں، کچھ درمیانی ہیں، کچھ بڑے ہیں بڑے خوبصورت نورانی جگمگا رہے ہیں. تو میں نے کسی سے پوچھا کہ بھائی یہ کیا ہے، کہ یہ کیا چیز ہے اور اتنے خوبصورت اور بڑے پر رونق اور بڑے دلکش اور بڑے حسین یہ پہاڑ کن کے ہیں، یہ کیا ہے؟ تو اس شخص نے مجھے بتایا کہ وہ جو حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر تھوڑا درود پاک پڑھتا ہے، کم تعداد میں درود پاک پڑھتا ہے نا، تو یہ جو چھوٹا پہاڑ ہے یہ اس کا ہے. اور جو بہت زیادہ درود پاک پڑھتا ہے، اس پہلے والے سے زیادہ درود پاک پڑھتا ہے، تو درمیانہ پہاڑ اس کا ہے. اور جو بہت زیادہ درود پاک پڑھتا ہے، درود پاک کی کثرت ہی اس کا وظیفہ ہوتا ہے، تو یہ بڑا نورانی پہاڑ اس کا ہے. تو وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ جب میں صبح بیدار ہوا نا تو میں نے ذہن بنا لیا کہ اب درود پاک کی ہی کثرت کرنی ہے. اس سے پتہ چلا کہ جو بندہ درود پاک پڑھتا ہے اس کا درود پاک حضور نبی پاک علیہ السلام کی مقدس بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے. اور بالکل ہے بھی ایسے کئی احادیث مبارکہ اس بات پر شاہد ہیں کہ جو بندہ حضور کا امتی حضور پر درود پاک پڑھتا ہے تو فرشتہ اس کا نام اس کے والد کے نام کے ساتھ حضور نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں اس کا درود پیش کرتا ہے اور عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فلاں بن فلاں نے آپ کے مقدس بارگاہ میں درود پاک کا تحفہ پیش کیا. یہ سن کر حضور بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں. اور کچھ تو خوش نصیب ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا درود پاک حضور نبی پاک علیہ السلام بنفس نفیس خود سماعت فرماتے ہیں. یہ وہ ہوتے ہیں کہ جو حضور نبی پاک علیہ السلام پر محبت سے درود پاک پڑھتے ہیں. تو یہ تو تھی پہلی کیٹیگری کہ جو درود پاک نہیں پڑھتے تو وہ درود پاک کی کثرت کرنے کو اپنا معمول بنائیں کہ دنیا اور آخرت کی ہر بڑی سے بڑی پریشانی اور مصیبت کا حل درود پاک کی کثرت میں پوشیدہ ہے اور ایمان پر بھی خاتمہ نصیب ہوتا ہے. اس حوالے سے میری اور کافی ساری ویڈیوز ہیں، آپ ان کو دیکھیے گا. اب ہم بڑھتے ہیں دوسرے افراد کی طرف، دوسرے لوگوں کی طرف کہ جو درود پاک پڑھتے تو ہیں لیکن ناغوں کے ساتھ پڑھتے ہیں. کبھی پڑھا کبھی نہ پڑھا، کبھی تھوڑا پڑھا کبھی زیادہ پڑھا، اور کئی دن ناغوں میں گزر جاتے ہیں. دیکھیں حدیث طیبہ میں آیا کہ حضور نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ بہتر عمل وہ ہے جو مستقل ہو اگرچہ تھوڑا ہو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ عمل بہت زیادہ پسند ہے کہ جو مستقل مزاجی کے ساتھ کیا جائے. اب ہم چاہتے ہیں کہ ہم پر اللہ کی رحمتوں کا بھی نزول ہو، حضور نبی پاک علیہ السلام کی توجہ بھی نصیب ہو، حضور کا قرب خاص بھی نصیب ہو، ہماری جو وہ زندگی سنور جائے اور ہماری لائف میں پازیٹیو چینجنگز آنا شروع ہو جائے اور ہمیں حضور نبی پاک علیہ السلام کی زیارت بھی نصیب ہو. لیکن ہم کبھی درود پاک پڑھتے ہیں کبھی نہیں پڑھتے. تو درود پاک کی کثرت یہ حضور نبی پاک علیہ السلام کے قرب خاص کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے. حضور نبی پاک علیہ السلام کی توجہ میں آنے کا بہترین ذریعہ ہے. اور یقین مانے جس پر حضور نبی پاک علیہ السلام کی میٹھی نظر پڑ جاتی ہے اس کا بیڑا پار ہو جاتا ہے. اور پتہ ہے ہمیں درود پاک کبھی پڑھنے کی توفیق ملتی ہے اور کبھی پڑھنے کی توفیق کیوں نہیں ملتی؟ اس کی وجہ گناہوں کی نحوست ہوتی ہے کہ جب ہم بکثرت گناہ کرتے ہیں، جب اپنی آنکھوں کو حرام سے پر کرتے ہیں، جب ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، جب جو ہے وہ نمازوں کی پابندی نہیں کرتے، اور جب ہم جو ہے وہ والدین کی نافرمانی کرتے ہیں، جب حرام غذا ہم اپنے جسم میں داخل کرتے ہیں تو ہم عبادات سے محروم کر دیے جاتے ہیں، پھر عبادات کے خشوع و خضوع سے بھی محروم کر دیے جاتے ہیں. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ گناہوں کی نحوست یہ اتنی بری نحوست ہے کہ جس کے سبب بندہ عبادات سے اور درود پاک کی کثرت کرنے سے محروم کر دیا جاتا ہے. اگر آپ کو درود پاک پڑھنے کی توفیق نہیں مل رہی تو آپ اپنے گناہوں سے سچی پکی توبہ کریں اور ایک درود پاک پڑھنے کی، روزانہ درود پاک پڑھنے کی ایک تعداد مقرر کریں اور کاؤنٹر تسبیح خرید لیجئے اور روزانہ اسی تعداد کے مطابق درود پاک پڑھیے. بہتر یہ ہے کہ روزانہ کم از کم 1000 مرتبہ درود پاک پڑھیے کہ حضور نبی پاک علیہ السلام کا فرمان علی شان ہے کہ من صلی علیہ فی یوم الف مرہ،
लम यमुत हत्ता यरा मक़अदहु मिनल जन्नह, कि जो शख्स दिन भर में 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा उसे उस वक्त तक मौत नहीं आएगी जब तक वो जन्नत में अपना ठिकाना नहीं देख लेगा। सुभान अल्लाह। तो जन्नत में ठिकाना वही देखेगा ना कि जिसका खातिमा ईमान पर होगा, और दुरूद पाक की कसरत करने वालों का खातिमा ईमान पर होता है, और अल्लाह की रहमत से अल्लाह की जन्नत ही उनका मुकद्दर बनती है। तो बड़ा ही खुशबख्त और खुशनसीब वो शख्स है कि जिसे रोजाना तवज्जो के साथ दुरूद पाक पढ़ना नसीब होता है। तो ये वो लोग थे दूसरी कैटेगरी कि जो कभी पढ़ते थे कभी नहीं पढ़ते, तो ये गुनाहों की नहुसत के सबब होता है। और तीसरी कैटेगरी की वो खुशनसीब वो खुशबख्त लोग होते हैं कि जो दुरूद पाक को टाइम देते हैं, दुरूद पाक को अहमियत देते हैं। दुरूद पाक का वजीफा उनके लिए बड़ा महबूब वजीफा होता है, और उनके लिए सबसे बड़ा वजीफा दुरूद पाक का वजीफा होता है। और इन्होंने तादाद फिक्स की होती है, रोजाना तवज्जो के साथ खुशो खुजू के साथ इन्होंने दुरूद पाक पढ़ना होता है। तो इन पर कैसे इनामात की बारिश होती है, सुनकर आपका ईमान ताज़ा होगा। एक बुजुर्ग गुजरे हैं, हजरत सईद रहमतुल्लाह अलैह। आपकी ये आदत थी कि जब भी आप सोने के लिए बिस्तर पर तशरीफ लाते ना, तो एक मखसूस तादाद में दुरूद पाक पढ़ा करते थे, एक मुतय्यन तादाद में दुरूद पाक पढ़ा करते थे। तो एक दिन जैसे तादाद पूरी की, आंख लग गई। आंख क्या लगी कि गोया के किस्मत अंगड़ाई लेकर जाग उठी। ख्वाब में मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और फरमाया कि वो मुंह मेरे करीब लाओ कि जो कसरत से मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है, वो मुंह मेरे करीब लाओ जो कसरत से मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है। आप फरमाते हैं कि मुझे शर्म से आने लगी, बस मेरे हुजूर ने मेरे रुखसार को बोसा दिया, मेरे हुजूर ने मेरे रुखसार को बोसा दिया। मैं बेदार हो गया। सारा कमरा हुजूर की खुशबू से महक रहा था, और जो मेरे हुजूर ने मेरे रुखसार को बोसा दिया था उसकी खुशबू 8 रोज तक मेरे रुखसार से महसूस होती रही। सुभान अल्लाह। तो दुरूद पाक की कसरत करने वालों पर ऐसे ही इनामात की बारिशें नाजिल होती हैं। अल्लाह ताला हमें कसरत से दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। सवाब की नियत से शेयर जरूर कीजिएगा।